बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसफ खान, तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद इमरान खान ने जो बाहर बैठी हुई क़यादत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जेलों से बाहर बैठी हुई क़यादत है, जो इस वक्त सियासत में फ़ाल है, पाकिस्तान की सियासत के अंदर, तो उन्हें मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये ख्वाहिश क्यों है कि वो स्टेबलिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं? आया ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद इमरान खान के बयानिए की नफी नहीं है? इस पर भी बात करेंगे। और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस फाइज ईसा के मुद्दत मुलाजमत में तोसी की जो बाज गश्त है वो दोबारा जो है वो सामने आई है, इस पर भी बात करेंगे। और एक जज जो है उन्हें अगवा कर लिया गया है, इसकी क्या डिटेल है ये भी आपको बताएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस साहिबान के खत का मामला है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच जो है वो 30 अप्रैल को समाअत करेगा। तो इस हवाले से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फुल कोर्ट ने तजावीज़ दी हैं, वो क्या तजावीज़ हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर फिर लड़ाई हो गई है, किन रहनुमाओं के दरमियान लड़ाई हुई है, ये डिटेल भी आपको बताएंगे। इसके अलावा दीगर मौज़ूआत जो हैं वो भी ज़ेर बहस होंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार करें। तो शुरुआत करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। चूंकि गुज़श्ता रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं शहरयार अफरीदी, उन्होंने जियो न्यूज के प्रोग्राम में ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है बहुत जल्द मुज़ाकरात करेगी। और मुज़ाकरात उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ और DGISI से होंगे। उन्होंने कहा कि और किसी से मुज़ाकरात जो है वो नहीं होंगे। इसके बाद चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सच ये है कि तनकीद की जद में आई है और बहुत सारे उनके जो हामी हैं जो इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हुए हैं, क्योंकि इमरान खान ने एक बयानिया बनाया हुआ है कि स्टेब्लिशमेंट का सियासत में किरदार नहीं होना चाहिए। और वो कहते हैं कि हम जमहूरियत को स्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत से जो है वो आज़ाद करेंगे। लेकिन शहरयार अफरीदी के इस बयान के बाद जो है, चूंकि अब हुकूमत में शामिल जो जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून ने भी उन्हें आड़े हाथों लिया है। ख्वाजा साद रफीक ने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पाकिस्तान पीपल पार्टी के जो तर्जुमान हैं फैसल करीम कुंडी, उन्होंने इस पर जो है गुफ्तगू की है। इसके अलावा राना सनाउल्लाह ने जो है इस पर इजहार ख्याल किया है। तो उन्होंने क्या कहा है ये बाद में आपको बताते हैं। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी तर्जुमान है रऊफ हसन, तो उन्होंने कहा है कि शहरयार अफरीदी का बयान, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी नहीं है। बाकी बातों पर बाद में आते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये भी बड़ा मसला है कि कोई लीडर अगर कोई मुतनाज़ा बयान देता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फौरन कह देती है कि ये उसकी जाती राय है, ना उसको शोकाज दिया जाता है, ना उससे बास पड़ोस होती है। यानी आप शेर अफजल मरवत ही को देख लें, कुछ दिन कबल उन्होंने ये बयान दाग दिया कि जी इमरान खान की हुकूमत गिराने में सऊदी अरब जो है वो भी पेश था। बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है उनके बयान को मुस्तरद किया और कहा कि ये उनकी जाती राय है। यानी शेर अफजल जो है वो अब तक अपने बयान पर जो है कायम है। इसी तरह शहरयार अफरीदी जो है उन्होंने जो बयान दिया है तो वो भी उस पर कायम है। अलबत्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है, वो ये कहती है कि राय जो है शहरयार अफरीदी की जाती है, अपनी है। लेकिन अगर दूसरी जानब देखा जाए तो तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक स्टेब्लिशमेंट से उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात हो सकते हैं, होंगे, लेकिन स्टेब्लिशमेंट से सिर्फ आईनी किरदार से मुताल्लिक बात होगी। रऊफ हसन के मुताबिक शहरयार अफरीदी का बयान पार्टी पॉलिसी नहीं है। तर्जुमान तहरीक इंसाफ के मुताबिक स्टेब्लिशमेंट से बातचीत होगी तो सिर्फ इसलिए कि स्टेब्लिशमेंट अपने आईनी किरदार से बाहर न निकले। हर इदारे को अपनी आईनी किरदार और हद के अंदर रहना होगा। उन्होंने कहा कि सियासी जमातों से बातचीत के मुखालिफ नहीं है, इसीलिए 6 जमातों पर मुश्तमिल अपोजिशन इत्तेहाद बनाया है। ताहम इमरान खान की वाज़ेह हिदायत है कि पीपल पार्टी नून लीग MQM से बात नहीं होगी, क्योंकि उन्होंने तहरीक इंसाफ का मैंडेट जो है वो चुराया है। दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए के मुताबिक बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी जमात को स्टेब्लिशमेंट दीगर सियासी जमातों से मुज़ाकरात की जो है वो इजाजत दे दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात के लिए आमादा है, ये कहना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकजी रहनुमा है, जो इमरान खान के खास साथियों में शुमार होते हैं, शिबली फराज, उन्होंने कहा कि इमरान खान की जानब से मुज़ाकरात की इजाजत दे दी गई है। मैं ये तस्दीक करता हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अलबत्ता ये शर्त रखी है कि मुज़ाकरात आईन व कानून के मुताबिक किए जाएं। उनका ये भी कहना था कि इमरान खान की हिदायत की रोशनी में मुज़ाकरात से कबल
TOR तय किए जाएंगे। मुख्तलिफ रहनुमा एस्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातों से इन TORs के तहत मुज़ाकरात करेंगे। सहाफ़ियों से उन्होंने गुफ्तगू की। शिबली फराज ने मजीद कहा कि सियासी अदम इस्तेहकाम ने मुल्क को गिरफ्त में लिया हुआ है। मुज़ाकरात के पैरामीटर पहले से तय किए जाएं। मुज़ाकरात किस किस तरीके से और किस माहौल में होंगे पहले से तय किया जाए, तभी मुज़ाकरात की राह हमवार होगी। जो स्टेक होल्डर्स हैं इनसे मुज़ाकरात उन्होंने कहा कि होने चाहिए। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ भी एक हकीकत है, एस्टेब्लिशमेंट भी एक हकीकत है। ये हुकूमत फॉर्म 47 की तश्कील पाने वाली हुकूमत है। ये देखना है कि वो किस हद तक बाइख्तियार हैं। इसके लिए पहले ग्राउंड वर्क और फिर माहौल को मद्देनजर उन्होंने कहा कि रखना है। याद रहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो मरकजी रहनुमा हैं राना सनाउल्लाह, इसके अलावा जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी है, उन्होंने बारहा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो मुज़ाकरात की दावत जो है वो दी है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान हैं वो तो कहते हैं कि हम स्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करेंगे, बल्कि उन्होंने तो ये कहा है कि हमने इसके लिए कमेटी भी बनाई है। लेकिन मेरा ख्याल है दूसरी जानब से अब इस हवाले से कोई ग्रीन सिग्नल मिल नहीं रहा, मुज़ाकरात के हवाले से कोई पेशरफ्त हो नहीं रही, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उन्हें अब तक जो है मुज़ाकरात का इंतजार है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी कायद हैं इमरान खान, वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान में सिविलियन बालादस्ती होनी चाहिए और वो कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का सियासत में किरदार नहीं होना चाहिए। अब वो सियासी जमातों के साथ जो है वो मुज़ाकरात के मुखालिफ है। वो ये समझते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान हैं उन्होंने भी ये कहा कि मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल पार्टी, MQM जो है उन्होंने PTI का मैंडेट चुराया है। अगर इंतखाबात में दांधी की बात की जाए तो राना सनाउल्लाह जो मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर हैं वो तो ये बार बार कह रहे हैं कि जिस तरह सन 2018 के इंतखाबात थे इसी तरह जो इंतखाबात हैं सन 2024 में हुए हैं। लेकिन उनका ये भी कहना है कि सन 2018 में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो स्टेब्लिशमेंट के कंधों पर सवार होकर आई थी, और उनके कहने का दूसरा मतलब ये है कि अब जो ये लोग आए हैं तो ये भी स्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद से ही आए हैं। अब जो लोग जो हैं स्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद से आए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनसे मुज़ाकरात नहीं करना चाहती है, और जो उन्हें इक़्तिदार में लाए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनसे मुज़ाकरात के लिए तैयार है, बल्कि इंतजार कर रही है कि कोई ग्रीन सिग्नल मिले और उन्हें जो है मुज़ाकरात का मौका मिले। अब अगर ये मुज़ाकरात होते भी हैं, चूंकि इमरान खान की इस वक्त जो टसल है, जो इस वक्त इमरान खान के इख्तलाफात है, जो इस वक्त इमरान खान की दूरियां हैं, वो इमरान खान के मामलात, इसमें कोई शक नहीं है कि स्टेब्लिशमेंट के साथ खराब हो गए थे। अब अगर इस तरह के मुज़ाकरात होते हैं, इस तरह की मुलाकातें होती हैं, तो क्या इसके नतीजे में स्टेब्लिशमेंट का सियासत में किरदार जो है वो खत्म हो जाएगा, वो महदूद हो जाएगा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो चाहती है। दूसरी जानब मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल पार्टी, वो तो ये चाहते हैं कि आए हम साथ बैठते हैं और हम मुज़ाकरात करते हैं, हम जो है इस हवाले से कोई कानून साजी करते हैं, हम जो है इस तरह का कोई लाए अमल बनाते हैं ताकि एस्टेब्लिशमेंट का सियासत में किरदार जो है वो खत्म हो। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि इन जमातों के पास चोरी का मैंडेट है, इनके पास जो है अवामी मैंडेट है नहीं, इसलिए हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। मैं समझता हूं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई बैकडोर राब्ते होते हैं, कोई मुज़ाकरात होते हैं, और इन मुज़ाकरात के नतीजे में पाकिस्तान के अंदर जो है जमहूरियत को कोई फायदा होता है, पाकिस्तान की मईशत को कोई फायदा होता है, तो मेरा ख्याल है मुज़ाकरात करने में कोई मज़ाक़ा नहीं है। लेकिन अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि इसके नतीजे में ये हुकूमत गिरा दी जाएगी और उन्हें जो है इक़्तिदार दे दिया जाएगा, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है उसका क्या होगा। लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है उन्होंने भी अपना बयानिया बदला, और लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी अपना बयानिया बदलने पर तैयार है। लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट मुज़ाकरात के लिए, मिलने के लिए, मिल बैठने के लिए तैयार हो जाए। हालांकि एस्टेब्लिशमेंट का सियासत में किरदार महदूद करने के लिए बेहतरीन रास्ता जो है वो पार्लियामेंट का है, बेहतरीन रास्ता जो है वो सियासी जमातों का आपस में मिल बैठने का है। ये सियासी जमातें जो हैं ये आपस में मिल बैठेंगी, इस हवाले से कानून साजी जो है वो करेंगी। मैं बार बार कहता हूं कि जब तक सियासी जमातों के ये कायदीन जो जमहूरियत के अलमबरदार तो बने हुए हैं, लेकिन ये गैबी इमदाद के मुंतज़िर रहते हैं, तो जब तक ये गैबी इमदाद के मुंतज़िर रहेंगे तो एस्टेब्लिशमेंट का सियासत में जो है वो किरदार
ختم نہیں ہو سکتا. اسٹیبلشمنٹ کو یہ لوگ جو ہے وہ خود سیاست میں جو ہے وہ گھسیٹتے ہیں. شہریار افریدی کے بیان کے حوالے سے جو مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں خواجہ سعد رفیق، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف پر تنقید کی ہے. انہوں نے کہا کہ کل پی ٹی آئی کے ایک رہنما نے کہا ہے کہ وہ فوجی قیادت سے براہ راست مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، وہ شوق سے کرے، لیکن یہ جو سویلین بالادستی کا ڈرامہ رچایا ہوا ہے، آزادی غلامی، غلامی آزادی، اس میں سے پھر نکل جائیں آپ. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی رہنما کے اس بیان سے بلی نہیں بلکہ بلا تیلے سے باہر آ گیا ہے، ایک ہاتھ گریبان پر دوسرا پاؤں پر. یہ عمران خان کا پرانا انہوں نے کہا کہ وتیرہ ہے. ایک ترلے کرتے ہیں کہ بات کرو اور باہر نعرے لگاتے ہیں کہ میں آزادی کا علمبردار ہوں. سعد رفیق نے کہا کہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں سیاستدانوں کو ایک دوسرے سے بات کرنی پڑے گی. اس حوالے سے جو پاکستان پیپل پارٹی کے ترجمان ہیں فیصل کریم کنڈی، تو انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ مس کال کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن آپ کو مطلوبہ سہولت میسر نہیں. پی ٹی آئی والوں کا یہ وتیرہ ہے کہ یہ حاضر سروس جنرل کی انہوں نے کہا کہ پیر پکڑتے ہیں اور ریٹائر جنرل جو ہے ان کا گریبان جو ہے وہ پکڑتے ہیں. مسلم لیگ نون پنجاب کے جو صدر ہیں رانا ثناء اللہ، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی سوچ سیاسی نہیں، پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے دوبارہ اقتدار پر مسلط ہونا چاہتی ہے. جیو نیوز کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر طے کریں کہ ہر ادارہ اپنے آئینی کردار تک محدود رہے تو مسائل حل ہو جائیں گے. اگر ملک میں سیاسی استحکام آ جائے تو کسی کو کیوں اعتراض ہوگا. اور رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ یہ ہر چیز کا الزام ہم پر لگا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ مذاکرات ان کے ساتھ کریں گے. رانا ثناء اللہ کا مزید کہنا تھا کہ یہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کا ہتھیار بنے اور یہ مسلط ہو جائیں. اب یہ جو شہریار افریدی نے بیان دیا ہے اس کے بعد جو ہے پاکستان تحریک انصاف جو ہے تنقید کی زد میں ہے. عمران خان نے بھی اب سیاسی جماعتوں کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کی گو کی اجازت دے دی ہے، لیکن شہریار افریدی نے جس طرح کا بیان دیا ہے، جس طرح رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں کہ جی ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا نام استعمال کیا اور شہریار افریدی نے براہ راست انہوں نے نام لیا آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کہ جی ہم صرف ان سے مذاکرات کریں گے. اور بہت سارے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تو ملک میں سویلین بالادستی چاہتی ہے، وہ تو چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا سیاست میں کردار ختم ہو. تو پھر اگر شہریار افریدی یہ کہتے ہیں کہ جی ہم براہ راست آرمی چیف ڈی جی آئی ایس آئی سے جو ہے وہ مذاکرات کریں گے، تو ایسے حالات میں جو عمران خان کا بیانیہ ہے اس کا کیا بنے گا؟ انہیں اس حوالے سے اپنے حامیوں کو جو ہے، اپنے ورکر کو جو ہے وہ مطمئن کرنا ہوگا. آگے چلتے ہیں. چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان جسٹس فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت میں توسیع کا معاملہ جو ہے پھر جو ہے وہ میڈیا کی زینت بنا ہے. اور چونکہ جو مطیع اللہ جان ہے سینئر اینکر پرسن ہیں، ان کے پروگرام میں آئے ہوئے تھے جو عرفان قادر ہیں، پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، سابق اٹارنی جنرل بھی رہے ہیں. تو انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جو عدالتی اصلاحات ہیں اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جلد ایک پیکج جو ہے اس حوالے سے مختلف ترامیم کی جائیں گی. جب ان سے سوال کیا گیا کہ اس میں ایکسٹینشن بھی ہو سکتی ہے چیف جسٹس فائز عیسیٰ کی، تو انہوں نے اس کی تردید نہیں کی. اب یہ اس طرح کا معاملہ ہے کہ جو چیف جسٹس فائز عیسیٰ ہے انہوں نے اس حوالے سے کبھی کوئی وضاحت تردید نہیں کی، حالانکہ وہ جو مختلف کیسز کی سماعت کرتے ہیں تو مختلف چیزوں پر وہ اظہار خیال بھی کرتے ہیں، مختلف ریمارکس بھی دیتے ہیں. لیکن یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ جس پر ابھی تک جو ہے فائز عیسیٰ جو ہے انہوں نے لب کشائی نہیں کی. اب اگر ممکنہ طور پر جو ہے چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں توسیع ہوتی ہے تو کہا جا رہا ہے کہ اس طرح کا قانون بنایا جا رہا ہے کہ جو چیف جسٹس بنے گا تو اس کے بعد جو ہے اس کی 3 سال مدت ملازمت ہوگی. یعنی جس طرح پاکستان کا آرمی چیف بنتا ہے تو جب آرمی چیف بنتا ہے تو وہ 3 سال کے لیے ہوتا ہے. اب جب چیف جسٹس بنے گا تو وہ بھی 3 سال کے لیے ہوگا. اب جو پہلے والا طریقہ کار ہے اس میں یہ چیز نہیں ہے. اس میں یہ چیز ہے کہ اگر سپریم کورٹ کا کوئی سینئر ترین جج 64 سال کی عمر میں چیف جسٹس بنتا ہے تو 1 سال کے لیے وہ چیف جسٹس رہتا ہے. اگر 64.5 سال کی عمر میں وہ چیف جسٹس بنتا ہے تو 6 مہینے وہ چیف جسٹس رہتا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ کچھ چیف جسٹس صاحبان جو ہے وہ چند مہینوں کے لیے بھی چیف جسٹس بنے ہیں کیونکہ ان کی ریٹائرمنٹ کی میعاد 65 سال جو ہے وہ مقرر ہے، اس سے وہ آگے نہیں جا سکتے. اب یہ جو مجوزہ ترامیم کی باز گشت ہے تو اس کے نتیجے میں چیف جسٹس اگر 65 سال کی عمر میں بھی بنے گا، 1 دن پہلے بنے گا تو پھر 3 سال کے لیے ہوگا، یعنی وہ 68 سال تک جو ہے وہ چیف جسٹس جو ہے وہ رہ سکے گا. چونکہ حکومت بھی اس حوالے سے خاموش ہے، چیف جسٹس جو ہے وہ بھی اس حوالے سے خاموش ہے. وہ بھی یہ نہیں کہتے کہ جی میں کوئی ایکسٹینشن نہیں لے رہا بلکہ میرا اس طرح کا کوئی ارادہ نہیں ہے، یا ہے، وہ بھی خاموش ہے. تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس حوالے سے
کیا ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ اب آتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 ججز صاحبان کے خط کا معاملہ ہے، جس پر سپریم کورٹ کا لارجر بینچ جو ہے وہ 30 اپریل کو سماعت کرے گا۔ اس حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فل بینچ نے جو ہے وہ سفارشات مرتب کی ہیں، تو ان کی کچھ ڈیٹیل جو ہے وہ سامنے آئی ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ آئندہ اگر کوئی جج جو ہے اس کے کام میں کہیں سے بھی مداخلت ہوگی تو وہ 1 ہفتے کے اندر اندر، یعنی اگر ماتحت عدلیہ کا جج جو ہے کسی جانب سے مداخلت دباؤ ہوگا تو وہ پابند ہوگا کہ وہ 7 دنوں کے اندر اندر اپنے متعلقہ سیشن جج کو جو ہے وہ آگاہ کرے گا، اور وہ ہائی کورٹ کے جو انسپیکشن جج ہوں گے تو انہیں جو ہے اس حوالے سے آگاہ کرے گا۔ ہائی کورٹس کے ججز کے ساتھ اگر اس طرح کا کوئی مسئلہ درپیش ہوگا تو وہ چیف جسٹس جو ہیں انہیں آگاہ کریں گے۔ 7 دن کا یہ پیریڈ انہوں نے تجویز کیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر 7 دن کے اندر اندر کوئی جج جو ہے آگاہ نہیں کرے گا تو وہ مس کنڈکٹ کا جو ہے مرتکب قرار دیا جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس طرح کی مداخلت پر جو ہے درجاتی رد عمل انہوں نے جو ہے وہ تجویز کیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 30 اپریل کو جب اس کیس کی سماعت ہوگی تو چیف جسٹس اس کے لیے فل کورٹ بناتے ہیں یا یہی بینچ جو ہے وہ اس معاملے کی جو ہے وہ سماعت کرے گا۔ عدلیہ کے حوالے سے ایک اور تشویشناک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں سیشن جج وزیرستان شاکر اللہ مروت کو مسلح افراد نے جو ہے اغوا کیا ہے۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس DSP حافظ محمد عرفان کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ٹانگ ڈیرہ کے بارڈر پر گاؤں بگوال کے قریب سیشن جج کو اغوا کیا گیا۔ جیو نیوز نے اس حوالے سے خبر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مسلح افراد سیشن جج کی گاڑی ڈرائیور کو وہی چھوڑ کر جو ہے وہ چلے گئے ہیں۔ یہ یقیناً جو ہے تشویشناک معاملہ ہے، اور انصاف دینے والے ہی اگر محفوظ نہیں ہوں گے تو پھر پاکستان میں عام آدمی کا اللہ حافظ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے 2 رہنما جو ہیں وہ پھر گتم گتا ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے جو اختلافات سامنے آئے ہیں ان کی ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں کہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی تقرری کے معاملے پر شیر افضل مروت اور شبلی فراز کے درمیان جو ہے وہ اختلافات اس وقت منظر عام پر آئے ہیں۔ ایکسپریس نیوز نے اس حوالے سے رپورٹ کیا ہے کہ PTI رہنما شبلی فراز نے اپنے حالیہ بیان میں کہا ہے کہ عمران خان نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین کے لیے صاحبزادہ حامد رضا کا نام دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین پنجاب سے ہونا چاہیے۔ عمران خان نے بھی اس پر اتفاق کرتے ہوئے حامد رضا کے نام کی منظوری دی ہے۔ ادھر PTI رہنما شیر افضل مروت نے شبلی فراز کے بیان کو غلط بیانی، بے بنیاد قرار دیا اور کہا کہ خان صاحب نے کبھی صاحبزادہ حامد رضا کا نام نہیں لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو ان کی ذاتی خواہش ہو سکتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عمران خان نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے لیے میرا نام، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی چیئرمین کے لیے میرا نام دیا ہے اور تواتر کے ساتھ وہ دیتے آ رہے ہیں۔ شیر افضل مروت نے شبلی فراز سے اپنا بیان واپس لینے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف میں یہ ایک مسئلہ ہے کہ بیان یہاں کوئی واپس جو ہے وہ نہیں لیتا۔ شیر افضل مروت نے سعودی عرب کے حوالے سے بیان دیا، انہوں نے واپس نہیں لیا۔ شہریار افریدی نے بیان دیا ہے، وہ بھی وہ واپس نہیں لیں گے۔ علی امین گنڈاپور نے مریم نواز کے حوالے سے انتہائی زمانی بلکہ ایک متنازع بیان دیا جو انہیں زیب نہیں دیتا، وہ بھی وہ واپس نہیں لیں گے۔ کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر علی امین گنڈاپور نے اپنا رویہ نہ بدلا تو خیبر پختونخوا میں گورنر راج کا نفاذ جو ہے وہ بھی خارج از امکان جو ہے وہ نہیں ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔